क्या मुर्दे कब्र में सुन सकते हैं? कुरान और हदीस की रोशनी में मौत के बाद क्या होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी सोचा है कि जिस इंसान को हम अपने हाथों से कब्र में उतार कर वापस आ जाते हैं, उसके साथ चंद लम्हों बाद क्या होता है? क्या कब्र में अंधेरा ही अंधेरा होता है या वहाँ एक नई जिंदगी शुरू हो जाती है? क्या मुर्दा अपने घर वालों की आवाज़ सुनता है? क्या वह उन लोगों को पहचानता है जो उसकी कब्र पर आकर सलाम करते हैं, या फिर मौत के बाद हर चीज़ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है? ये ऐसे सवालात हैं जो तकरीबन हर इंसान के दिल में कभी ना कभी ज़रूर पैदा होते हैं, लेकिन अफसोस कि उनके बारे में बहुत सी ऐसी बातें भी मशहूर हो चुकी हैं जिनकी कुरान और हदीस में कोई असल नहीं। आज हम कुरान मजीद और हदीस की रोशनी में जानेंगे कि मौत के बाद इंसान के साथ क्या होता है, क्या मुर्दे वाकई सुनते हैं या नहीं, और वो हकीकत क्या है जिसे जानकर शायद आपकी सोच बदल जाए। अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया में हमेशा रहने के लिए पैदा नहीं किया। दुनिया एक इम्तिहान का है और मौत इस इम्तिहान का अख्ताम नहीं बल्कि अगले मरहले का आगाज़ है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर जान को मौत का मज़ा चखना है, फिर तुम सब हमारी ही तरफ लौटाए जाओगे। इस आयत से मालूम होता है कि मौत फना का नाम नहीं बल्कि अपने रब की तरफ वापसी का सफ़र है। जब किसी इंसान की ज़िंदगी का आखिरी लम्हा आता है तो दुनिया की तमाम ताकतें बेबस हो जाती हैं। ना दौलत काम आती है, ना रिश्तेदार और ना ही कोई ओहदा। उसी वक्त अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा फरिश्ते उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं। अगर बंदा नेक हो तो रहमत के फरिश्ते उसे जन्नत की खुशखबरी देते हैं, और वो गुनाहों में डूबा हुआ हो तो उसके लिए ये लम्हा इंतहाई सख्त होता है। यही वो वक्त है जब इंसान को यकीन हो जाता है कि अब दुनिया का सफ़र ख़त्म हो चुका है और एक नई ज़िंदगी उसका इंतज़ार कर रही है। रूह कब्ज़ होने के बाद मैयत को गुस्ल दिया जाता है, कफन पहनाया जाता है, नमाज जनाजा अदा की जाती है और फिर उसे कब्र में उतार दिया जाता है। दुनिया वालों के लिए शायद ये एक एहतिमाम हो, लेकिन हकीकत में यही से बरज़ख की ज़िंदगी शुरू होती है। यही वो ज़िंदगी है जिसका जिक्र कुरान और हदीस में आया है, लेकिन जिसकी मुकम्मल हकीकत सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है। अब सवाल ये है कि क्या वाकई मुर्दे कब्र में सुन सकते हैं? ये वो सवाल है जिस पर आज भी बहुत से लोग मुख्तलिफ राय रखते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मुर्दा हर बात सुनता है, जबकि कुछ का कहना है कि मौत के बाद इंसान किसी भी आवाज़ को नहीं सुन सकता। लेकिन अगर हम कुरान करीम और सही हदीस को साथ रख कर देखें तो हकीकत बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि मौत के बाद इंसान दुनिया जैसी जिंदगी में नहीं होता, वो बरज़ख की ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है और बरज़ख के अहकाम दुनिया से मुख्तलिफ हैं। इसलिए दुनिया के उसूलों को बरज़ख पर लागू करना दुरुस्त नहीं। अल्लाह ताला जिस चीज़ की जितनी ताकत चाहे अता फरमा दे, उस पर कोई कादर नहीं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस में आता है कि जब मैयत को दफन करके लोग वापस जाने लगते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज़ सुनती है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, अभी चंद लम्हे पहले वही लोग उसके इर्द गिर्द खड़े थे, दुआ कर रहे थे, मिट्टी डाल रहे थे, और अब सब वापस जा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस वक्त मैयत उनके कदमों की आवाज़ सुनती है। यही वो लम्हा होता है जब दो फरिश्ते मुनकर और नकीर उसके पास आते हैं और उससे 3 सवाल करते हैं। तेरा रब कौन है? तेरा दीन क्या है? और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तेरा क्या अकीदा था? अगर वो दुनिया में ईमान वाला और नेक अमल करने वाला होता है तो अल्लाह ताला उसे सही जवाब की तौफीक अता फरमाता है। फिर उसकी कब्र को कशादा कर दिया जाता है, जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है और उसके लिए राहत का सामान कर दिया जाता है। लेकिन अगर वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारता रहा हो तो वो उन सवालों का जवाब नहीं दे पाता और उसके लिए कब्र तंग कर दी जाती है। यही वो मरहला है जिसे अज़ाब कब्र या नेमत कब्र का आगाज़ कहा जाता है। अब एक और हदीस की तरफ आते हैं। ग़ज़वे बदर के बाद जब कुफ़ार के बड़े बड़े सरदार मारे गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ ले गए और उन्हें उनके नाम लेकर फरमाया कि क्या तुमने अपने रब का वादा सच्चा पाया? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप ऐसे लोगों से बात कर रहे हैं जो मर चुके हैं? इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उनसे ज़्यादा सुनने वाले नहीं हो, अलबत्ता वो जवाब नहीं दे सकते। ये हदीस वाज़ेह करते हैं कि अल्लाह ताला जिस वक्त चाहे मुर्दों को सुनने की सलाहियत अता फरमा देता है, लेकिन इसी से ये नतीजा निकाल लेना कि मुर्दे हर वक्त दुनिया की हर बात सुनते हैं या हर जगह होने वाली गुफ्तगू से बाखबर रहते हैं, दुरुस्त नहीं। कुरान और हदीस में
ایسی کوئی صحیح دلیل موجود نہیں۔ یہاں ایک بہت بڑی غلط فہمی بھی پائی جاتی ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ چونکہ مردے سنتے ہیں اس لیے ان سے اپنی حاجات مانگنا یا ان سے مدد طلب کرنا بھی جائز ہے، حالانکہ اسلام کی تعلیم بالکل واضح ہے کہ دعا صرف اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہے۔ نفع اور نقصان کا حقیقی اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ انبیاء کرام، اولیاء کرام اور نیک بندوں سے محبت اپنی جگہ، لیکن عبادت اور دعا صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے والدین، رشتہ داروں یا کسی عزیز کی قبر پر جا کر سلام کریں تو کیا وہ ہمارا سلام سنتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنت البقیع یا شہداء کی قبروں پر تشریف لے جاتے تو اہل قبور کو سلام کرتے اور ان کے لیے دعا فرماتے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قبرستان جا کر سلام کرنا اور مرحومین کے لیے دعا کرنا سنت ہے۔ اسی بنا پر اہل علم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح چاہے اہل قبور تک سلام پہنچا دیتا ہے، لیکن اس کی کیفیت کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہمیں اسی بات پر ایمان رکھنا چاہیے جو قرآن و سنت سے ثابت ہے، اور ان باتوں سے بچنا چاہیے جن کی کوئی صحیح دلیل موجود نہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس مسئلے میں بہت سی ایسی باتیں بھی شامل ہو گئیں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قبر میں موجود انسان ہر وقت اپنے گھر والوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، ان کی ہر بات سن رہا ہوتا ہے یا دنیا میں ہونے والے ہر واقعے سے باخبر ہوتا ہے، لیکن قرآن کریم یا کسی صحیح حدیث میں ایسی بات ثابت نہیں ہوتی۔ اس لیے کسی ایسی بات کو عقیدہ بنا لینا درست نہیں جس کی واضح دلیل موجود نہ ہو۔ اسی طرح بعض لوگ اپنے فوت شدہ بزرگوں سے فریاد کرتے ہیں، ان سے اولاد، رزق یا بیماری سے شفا مانگتے ہیں، حالانکہ اسلام کا عقیدہ یہ ہے کہ دعا صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اس لیے ایک مسلمان کا دل صرف اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے، کیونکہ حقیقت مددگار صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ مرنے کے بعد انسان کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں سوائے ان چند چیزوں کے جن کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے صدقہ جاریہ، وہ علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، یا نیک اولاد جو اپنے والدین کے لیے دعا کرتی رہے۔ اس لیے اگر ہم اپنے مرحوم والدین یا عزیزوں کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے دعا کریں، ان کی طرف سے صدقہ کریں اور نیک اعمال کریں۔ یہی وہ اعمال ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہیں فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ پیارے ناظرین، اس پوری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ موت کے بعد انسان برزخ کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ صحیح احادیث سے ثابت ہے کہ بعض خاص مواقع پر اللہ تعالیٰ مردے کو سننے کی طاقت عطا فرماتا ہے، جیسے دفن کے بعد لوگوں کے قدموں کی آواز سننا یا غزوہ بدر کے مقتولین کا واقعہ۔ لیکن یہ کہنا کہ ہر مردہ ہر وقت دنیا کی تمام آوازیں سنتا ہے یا ہر بات سے باخبر رہتا ہے، قرآن و حدیث سے ثابت نہیں۔ اسی طرح مردوں سے دعا یا مدد مانگنا بھی اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ ان کی عبادت اور دعا صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے مرحومین کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کریں، ان کے لیے مغفرت مانگیں، صدقہ کریں اور اپنی زندگی کو بھی اسی طرح گزاریں کہ جب ہمارا وقت آئے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی حالت میں موت عطا فرمائے، قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے اور قیامت کے دن اپنے نیک بندوں کے ساتھ اٹھائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی بخشش فرمائے، ہمارے والدین، اساتذہ اور تمام مرحومین پر اپنی بے شمار رحمت نازل فرمائے، ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھے، منکر و نکیر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان، تقوی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔